बुजुर्ग बरतर कुदरत में सबसे बढ़कर है। हम खुदावंद के हुजूर में उसकी इबादत के लिए जमा हों और खुदावंद को मुबारक कहें। खुदावंद के जिंदा सच्चे ला तब्दील कलाम बाइबल मुक़द्दस के अंदर ज़बूर 145 में खुदा का कलाम हमारी रहनुमाई करता है। ऐ मेरे खुदा, ऐ बादशाह, मैं तेरी तमजीद करूँगा और अब्दुल अबाद तेरे नाम को मुबारक कहूँगा। मैं हर रोज़ तुझे मुबारक कहूँगा और अब्दुल अबाद तेरे नाम की सिताइश करूँगा। खुदावंद बुजुर्ग और बेहद सिताइश के लायक है। उसकी बुजुर्गी अदराक से बाहर है। एक पुश्त दूसरी पुश्त से तेरे कामों की तारीफ और तेरी कुदरत के कामों का बयान करेगी। मैं तेरी अजमत की जलाली शान पर और तेरे अजायब पर गौर करूँगा और लोग तेरी कुदरत के हौलनाक कामों का जिक्र करेंगे और मैं तेरी बुजुर्गी बयान करूँगा। वो तेरे बड़े एहसान की यादगार का बयान करेंगे और तेरी सदाकत का गीत गाएंगे। खुदावंद रहीम व करीम है, वो कहर करने में धीमा और शफकत में गनी है। खुदावंद सब पर मेहरबान है और उसकी रहमत उसकी सारी मखलूक पर है। ऐ खुदावंद, तेरी सारी मखलूक तेरा शुक्र करेगी और तेरे मुकद्दस तुझे मुबारक कहेंगे। वो तेरी सल्तनत के जलाल का बयान और तेरी कुदरत का चर्चा करेंगे, ताकि बनी आदम पर उसकी कुदरत के कामों को और उसकी सल्तनत के जलाल की शान को जाहिर करे। तेरी सल्तनत अब्दी सल्तनत है और तेरी हुकूमत पुश्त दर पुश्त। खुदावंद गिरते हुए को संभालता और झुके हुए को उठा खड़ा करता है। सबकी आंखें तुझ पर लगी हैं, तू उनको वक़्त पर उनकी खुराक देता है। तू अपनी मुट्ठी खोलता है और हर जानदार की ख्वाहिश पूरी करता है। खुदावंद अपनी सब राहों में सादिक और अपने सब कामों में रहीम है। खुदावंद उन सब के करीब है जो उससे दुआ करते हैं, यानी उन सब के जो सच्चाई से दुआ करते हैं। जो उससे डरते हैं उनकी मुराद पूरी करेगा। वो उनकी फरियाद सुनेगा और उनको बचा लेगा। खुदावंद अपने सब मोहब्बत रखने वालों की हिफाजत करेगा, लेकिन सब शरीरों को हलाक कर डालेगा। मेरे मुंह से खुदावंद की सताइश होगी और हर बशर उसके पाक नाम को अब्दुल अबाद मुबारक कहे। आमीन। हम सब जागें और दुआ करें। हम सब बेदार हों, सुबह सवेरे उठकर खुदा के घर में उसकी इबादत के लिए जमा हों, क्योंकि खुदावंद ही इबादत, बुजुर्गी, हमद और बड़ाई के लायक है। हम खुदावंद की मदह सराई करें और खुदावंद को मुबारक कहें, क्योंकि हमद, सताइश, परस्तिश और बुजुर्गी सब हमारे खुदावंद के लिए हैं। आमीन। खुदावंद की हमद व सना गाएंगे और खुदावंद की सताइश करते हुए ज़बूर 148 हम खुदावंद की तारीफ में अपनी आवाज़ बुलंद करते हुए खुदावंद को मुबारक कहेंगे। करो रब दी हुण वडियाई, करो रब दी हुण वडियाई, सब आसमाना दी उचियाई, सब आसमाना दी उचियाई। तारीफ तारीफ कर बुलंदी पर, हालेलुया। तारीफ कर बुलंदी पर, तारीफ करन फरिश्ते सारे, तारीफ करन फरिश्ते सारे। ओ दिया फौजा मारन नारे, ओ दिया फौजा मारन नारे।
तारीफ कर बुलंदी पर, हालेलुया। तारीफ कर बुलंदी पर, चंद सूरज चमकीले तारे, चंद सूरज चमकीले तारे, सब आसमान ते पानी सारे, सब आसमान ते पानी सारे, तारीफ कर बुलंदी पर, हालेलुया। तारीफ कर बुलंदी पर, उसने हुक्म कीता जारी, उसने हुक्म कीता जारी, खलकत पैदा हुई सारी, खलकत पैदा हुई सारी, तारीफ कर बुलंदी पर, हालेलुया। तारीफ कर बुलंदी पर, उसका जय मजबूत बनाए, उसका जय मजबूत बनाए, जो कुछ भी टल ना जाए, जो कुछ भी टल ना जाए, तारीफ कर बुलंदी पर, हालेलुया। तारीफ कर बुलंदी पर, करो रब दी हुण वडियाई। दूसरा हिस्सा गाते हुए, करो ज़मीन दी सारी लोकाई, तारीफ करो ज़मीन सारी, हालेलुया। तारीफ करो ज़मीन सारी, सब डूंगे आया सब गहराओ, सब डूंगे आया सब गहराओ, ओले बर्फ तरीफां गाओ, ओले बर्फ तरीफां गाओ, तारीफ कर बुलंदी पर, हालेलुया। तारीफ कर ज़मीन सारी, आगते धुंध हनेरी सारी, आगते धुंध हनेरी सारी, हुक्म रब दा मन्नण हारी, हुक्म रब दा मन्नण हारी, तारीफ कर ज़मीन सारी, हालेलुया। तारीफ कर ज़मीन सारी, ऊंचे टिले हो सब पहाड़ों, ऊंचे टिले हो सब पहाड़ों, पल्लारों को सब द्योदारो, पल्लारों को सब द्योदारो, तारीफ करो ज़मीन सारी, हालेलुया। तारीफ करो ज़मीन सारी, जंगली जानवर चौकर सारे, जंगली जानवर चौकर सारे, सब परिंदे कीड़े काढ़े, सब परिंदे कीड़े काढ़े, तारीफ करो ज़मीन सारी, हालेलुया। तारीफ करो ज़मीन सारी, सब राजा सब राजे साईं, सब राजा सब राजे साईं, सब अमीर ते सब न्यायी, सब अमीर ते सब न्यायी, तारीफ करो ज़मीन सारी, हालेलुया। तारीफ करो ज़मीन सारी,
سب کماری بڈھے بچے کلکت ساری بڈھے بچے کلکت ساری تعریف تعریف کرو زمین ساری ہلیلویا تعریف کرو زمین ساری ہے شان والا نام خدا دا ہے شان والا نام خدا دا سب تھاں ہے جلال اسے دا سب تھاں ہے جلال اسے دا تعریف تعریف کرو زمین ساری ہلیلویا تعریف کرو زمین ساری اپنی قوم نو دے اچھائی اپنی قوم نو دے اچھائی عزت ہونا دی بڑائی عزت ہونا دی بڑائی تعریف تعریف کرو زمین ساری ہلیلویا تعریف کرو زمین ساری اسرائیل دی امت ساری اسرائیل دی امت ساری ہوتی ہے عزت پاری ہوتی ہے عزت پاری تعریف تعریف کرو زمین ساری ہلیلویا تعریف کرو زمین ساری ہلیلویا تعریف کرو زمین ساری ہلیلویا خداوند کی حمد کرو سورہ 146 کے اندر واضح طور پر بیان کیا گیا ہے خداوند کی حمد کرو اے میری جان خداوند کی حمد کر میں عمر بھر خداوند کی حمد کروں گا جب تک میرا وجود ہے میں اپنے خدا کی مدح سرائی کروں گا نہ عمرہ پر بھروسہ کرو نہ آدم ذات پر وہ بچا نہیں سکتا اس کا دم نکل جاتا ہے تو وہ مٹی میں مل جاتا ہے اسی دن اس کے منصوبے فنا ہو جاتے ہیں خوش نصیب ہے وہ جس کا مددگار یعقوب کا خدا ہے اور جس کی امید خداوند اس کے خدا سے ہے جس نے آسمان اور زمین اور سمندر اور جو کچھ ان میں ہے بنایا جو سچائی کو ہمیشہ قائم رکھتا ہے جو مظلوموں کا انصاف کرتا ہے جو بھوکوں کو کھانا دیتا ہے خداوند قیدیوں کو آزاد کرتا ہے خداوند اندھوں کی آنکھیں کھولتا ہے خداوند جھکے ہوئے کو اٹھا کھڑا کرتا ہے خداوند صادق سے محبت رکھتا ہے خداوند پردیسیوں کی حفاظت کرتا ہے وہ یتیم اور بیوہ کو سنبھالتا ہے لیکن شریروں کی راہ ٹیڑھی کر دیتا ہے خداوند ابد تک سلطنت کرے گا اے سیون تیرا خدا پشت اور پشت خداوند کی حمد کرو آمین ہلیلویا خداوند سب سے پیار کرتا ہے آپ دنیا کے کسی بھی حصے میں ہیں آپ جہاں سے بھی خداوند کی آواز کو سنتے ہیں بائبل مقدس خدا کا سچا اور زندہ کلام ہے اس کو ضرور پڑھا کریں اس کی باتوں پر دھیان کیا کریں اور اس سچائی سے واقف ہو کیونکہ یہ سچائی ہے جو خدا کا کلام آسمان پر ابد تک قائم ہے ہلیلویا اور ہم خداوند کے حضور دعا کے لیے اپنے سروں کو جھکائیں اور دعا مانگیں اور خداوند کی خاتمہ کے ساتھ مل کر ہم دعا کریں گے ہلیلویا آؤ ہم خداوند کے حضور دعا کے لیے اپنے آپ کو جھکائیں
اور खुदावंद के हुजूर दुआ करें, क्योंकि वही दुआओं को सुनता और रहम करता है। हालेलुया। खुदावंद तेरा शुक्र करते हैं आज के दिन के लिए। खुदावंद तूने हमें जिंदा रखा, जिंदगी दी है खुदावंद, कि हम तेरे घर में आके तेरी शुक्रगुजारी कर सके। तूने ये वक्त दिया है खुदावंद कि हम तेरे कलाम को खुदावंद सीख सके, खुदावंद तेरे कलाम की बातों को जान सके। खुदावंद तेरा कलाम खुदावंद जो सच्चाई है, खुदावंद तेरा कलाम जो सच्चा है, खुदावंद तेरा कलाम खुदावंद जो खुदावंद हमारी नसीहत तरबियत करता है, खुदावंद हमें अच्छाई और बुराई के बारे में तमीज सिखाता है। खुदावंद तेरा कलाम खुदावंद जो खुदावंद नूर की मानिंद चमकता है, खुदावंद जो अंधेरे में रोशनी कर देता है। खुदावंद तेरा कलाम खुदावंद जो सच्चा है, खुदावंद तेरा कलाम खुदावंद जो खुदावंद दो धारी तलवार से भी ज्यादा तेज है, बल पर कूदे कूदे में से होकर के गुजर जाता है, जो कभी भी बेतासीर नहीं लौटता, हर हाल में से दिखा के रहता है। खुदावंद तेरा कलाम खुदावंद जो खुदावंद हथौड़े की माने चट्टान को चकनाचूर कर देता है। खुदावंद तेरा कलाम खुदावंद सख्त दिलों को नरम करे, खुदावंद सख्त दिलों पर चोट करे, खुदावंद ताकि खुदावंद वो नरम दिल हो खुदावंद और तुझे जाने, तुझे पहचाने खुदावंद, क्योंकि खुदावंद तेरा कलाम सच्चा है खुदावंद, और खुदावंद तेरी बातें सच्ची हैं खुदावंद, तेरे वादे सारे हाँ के साथ हैं खुदावंद। तेरे कलाम की बातों को जान सके खुदावंद, तुझे जान सके खुदावंद, तुझे पहचान सके खुदावंद, और तेरे नाम को जलाल दे खुदावंद। जब तेरा कलाम सुनाया जाता है खुदावंद, तो तेरा कलाम हमारी जिंदगियों में असर करे खुदावंद, और खुदावंद हम खुदावंद तेरे कलाम को सुनकर अपने दिल में रखे और खुदावंद तेरे कलाम पर अमल कर सके। खुदावंद अपने बंदा को चुना जिसके मुंह में तेरा कलाम है, खुदावंद पाक रूह की रहनुमाई देना, अल्फाजों की तरतीब देना खुदावंद, ताकि खुदावंद जो कुछ भी कलाम में से सुनाए वो तेरी तरफ से हो और तेरे नाम को जला देने के लिए हो। यीशु के नाम से मांगते और पाते हैं, आमीन। हालेलुया। अब हम खुदावंद को मुबारक कहें, क्योंकि वही इस लायक है। जब हम पुकारते हैं तो हमें जवाब देता है। कलाम खुदा में बड़ी खूबसूरती के साथ बयान किया गया है, जब तू मुझे पुकारेगा तो मैं तुझे जवाब दूंगा, और बड़ी बड़ी और गहरी बातें जिनको तू नहीं जानता तुझे बताऊंगा। आमीन। यहोवा मैं पुकारदा मेरे वल तू छेतिया, यहोवा मैं पुकारदा मेरे वल तू छेतिया, जदों पुकारा मैं तेनू खुदाया, जदों पुकारा मैं तेनू खुदाया, सुन ले मेरी गल कन ला, मेरे वल तू छेतिया, यहोवा मैं पुकारदा मेरे वल तू छेतिया। मेरी दुआ हुण तेरे हजूर विच, मेरी दुआ हुण तेरे हजूर विच, पहुंचे वांग बबूल जा, मेरे वल तू छेतिया, यहोवा मैं पुकारदा मेरे वल तू छेतिया। जिमें कुर्बानी क्षमा दी होवे, जिमें कुर्बानी क्षमा दी होवे, हथ चुक तेरे कोलों मंगा दुआ, मेरे वल तू छेतिया, यहोवा मैं पुकारदा मेरे वल तू छेतिया। मेरे होठां दी कर रखवाली, मेरे होठां दी कर रखवाली, ते मुंह ते नेगा बाण बैठा, मेरे वल तू छेतिया, यहोवा मैं पुकारदा
पुकारदा हां मेरे वल तू छेती आ दिल ना होवे मेरा बदित मायल दिल ना होवे मेरा बदित मायल बदाना दिल लेना जा मेरे वल तू छेती आ यहोवा मैं पुकारदा मेरे वल तू छेती आ खावना होना दे स्वाद ले खाने खावना होना दे स्वाद ले खाने होना बेचना एक गिरा मेरे वल तू छेती आ यहोवा मैं पुकारदा हां मेरे वल तू छेती आ यहोवा मैं पुकारदा हां मेरे वल तू छेती आ हालेलुया। ज़बूर 147 के अंदर खुदा कादिर मुतलक खुदा की हमद के बारे में यूँ लिखा है, खुदावंद की हमद करो क्योंकि खुदा की मदद सराई करना भला है, इसलिए कि ये दिल पसंद और सिताइश ज़ेबा है। खुदावंद यरूशलेम को तामीर करता है, वो इसराइल के जलावतनों को जमा करता है, वो शिकस्ता दिलों को शिफा देता है और उनके जख्म बांधता है, वो सितारों को शुमार करता है और उन सब के नाम रखता है। हमारा खुदावंद बुजुर्ग और कुदरत में अजीम है, उसके फहम की इंतहा नहीं। खुदावंद हलीमों को संभालता है, वो शरीरों को खाक में मिला देता है। खुदावंद की हुजूर शुक्रगुजारी का गीत गाओ, सितार पर हमारे खुदा की मदद सराई करो, जो आसमान को बादलों से मुलब्बस करता है, जो जमीन के लिए मींह तैयार करता है, जो पहाड़ों पर घास उगाता है, जो हैवानात को खुराक देता है और कौवे के बच्चों को जो काए काए करते हैं। घोड़े के जोर में उसकी खुशनुदी नहीं, न आदमी की टांगों से उसे कोई खुशी है। खुदावंद उनसे खुश है जो उससे डरते हैं और उनसे जो उसकी शफकत के उम्मीदवार हैं। आमीन, हालेलुया। जो खुदावंद से डरते हैं वो मुबारक है, और वही कलाम में लिखा है उसकी बीवी उसके घर के अंदर मेवादार ताक की मानद है, उसके बच्चे उसके लिए जबरदस्त हैं, उसके बच्चे हमेशा उसकी इज्जत रिस्पेक्ट करते हैं। जो खुदावंद से डरता है वो घर में भी मुबारक है, वो घर से बाहर भी मुबारक है। वो जिस काम पर हाथ लगाता है वो काम भी बायस बरकत उसके जरिए से बन जाता है और लोग उसकी तारीफ करते हैं, क्योंकि जो खुदावंद से डरता है, क्या छोटे क्या बड़े, कलाम में लिखा जो खुदावंद से डरते हैं खुदावंद उन सबको बरकत बख्शेगा। आमीन। खुदावंद की सताइश करते हुए अब मिलकर खुदावंद की बंदगी में ज़बूर 118 गाएंगे और खुदावंद की तारीफ में लब खोलते हुए कहेंगे, सदा तीकर है रहमत सारे रब दी, सदा तीकर है रहमत सारे रब दी। करो रब दी शुक्र गुजारी, करो रब दी शुक्र गुजारी, नेकी निकली है उस तो सारी, नेकी निकली है उस तो सारी। सदा तीकर है रहमत सारे रब दी, सदा तीकर है रहमत सारे रब दी। काश इस्राएल बोले, काश इस्राएल बोले, ओदी उस्तत विच मुंह खोले, ओदी उस्तत विच मुंह
को दे तराती कर है रहमत सारे रब दी तराती कर है रहमत सारे रब दी हारून दे घर दे सारे हारून दे घर दे सारे काशाखड़ मार के नारे काशाखड़ मार के नारे सदाती कर है रहमत सारे रब दी सदाती कर है रहमत सारे रब दी काशाखड़ियो हमेशा काशाखड़ियो हमेशा जो रख दे खौफ यहोवा जो रख दे खौफ यहोवा सदाती कर है रहमत सारे रब दी सदाती कर है रहमत सारे रब दी हालेलुया। क्योंकि खुदावंद भला है, उसकी शफ़क़त अबदी है और उसकी वफादारी पुश्त और पुश्त बनी रहती है। आमीन। ज़बूर 148 के अंदर बड़ी खूबसूरती के साथ बयान किया गया है, खुदावंद की हम्द करो, आसमान पर से खुदावंद की हम्द करो, बुलंदियों पर उसकी हम्द करो, ऐ उसके फरिश्तों सब उसकी हम्द करो, ऐ उसके लश्करों सब उसकी हम्द करो, ऐ सूरज ऐ चांद उसकी हम्द करो, ऐ नूरानी सितारों सब उसकी हम्द करो, ऐ फल्कुल फ्लाक उसकी हम्द करो, और तू भी ऐ फिजा पर के पानी, ये सब खुदावंद के नाम की हम्द करे, क्योंकि उसने हुक्म दिया और ये पैदा हो गए। हालेलुया। खुदावंद ये है जिसने सब कुछ बनाया और पैदा किया। इब्तिदा में कलाम था और कलाम खुदा के साथ था और कलाम खुदा था। यही इब्तिदा में खुदा के साथ था। सब चीजें उसके वसीला से पैदा हुई, कोई चीज भी उसके बगैर पैदा नहीं हुई। उसमें जिंदगी थी और वो जिंदगी आदमियों का नूर थी। हालेलुया। हम खुदावंद की बड़ाई करेंगे, उसकी शुक्रगुजारी करते हुए कहेंगे, खुदाया शुक्र है तेरा, हमें ये दिन दिखाया है। खुदाया शुक्र है बरकते तेरी, दुआ में जो कुछ मांगा आपसे हमने पाया है। दुआ में जो कुछ मांगा आपसे हाजिर हूँ, कलामे पाक में तूने हमें यही सिखाया है। कलामे पाक में तूने हमें यही सिखाया है। खुदाया शुक्र है तेरा, हमें ये दिन दिखाया है। मेरी जो सरफराजी है वो तेरी मेहरबानी है। मेरी जो सरफराजी है वो तेरी मेहरबानी है। तेरे लुत्फ़ो करम का या रब किसने भेद पाया है। तेरे लुत्फ़ो करम का या रब किसने भेद पाया है। खुदाया शुक्र है तेरा, हमें ये दिन दिखाया है। हमारे बाल बच्चों पर सदा नज़रे करम रखना। हमारे बाल बच्चों पर सदा नज़रे करम रखना।
का तेरी हम पे साया है, कि जैसे आज तक रहमत का तेरी हम पे साया है। खुदाया शुक्र है तेरा, हमें ये दिन दिखाया है। तेरे दर पर हम आए हैं और अपना सर झुकाया है। खुदाया शुक्र है तेरा, हमें ये दिन दिखाया है, हमें ये दिन दिखाया है। हालेलुया। खुदावंद की बारगाह में एक दिन 1000 से बेहतर है। आमीन। आओ हम खुदावंद अपने खुदा के सामने अपने घुटने टेकें और हम दुआ मांगे। हमारे निजात दहिंदा खुदावंद यीशु मसीह ने हमें दुआ करना सिखाया है, और खुदावंद यीशु मसीह ने हमें सिखाया कि जब तुम दुआ करते हो तो कहो, अब मिलकर एक जमात बनकर सब लोग खुदावंद की हुजूरी में अपने घुटने टेकेंगे, सब हम घुटनों के बंद हो जाएंगे और हम अपने हाथों को बुलंद करेंगे और दुआ करेंगे। हालेलुया। ऐ हमारे बाप, तू जो आसमान पर है, तेरा नाम पाक माना जाए, तेरी बादशाही आए, तेरी मर्जी जैसी आसमान पर पूरी होती है जमीन पर भी हो। हमारी रोज की रोटी आज हमें दे, और जिस तरह हमने अपने कर्जदारों को माफ किया है, तू भी हमारे कर्ज हमें माफ कर, और हमें आजमाइश में ना ला, बल्कि बुराई से बचा, क्योंकि बादशाही और कुदरत और जलाल हमेशा तेरे ही है। आमीन। खुदा के 10 काम। पहला, मेरे हुजूर तू गैर माबूदों को ना मानना। दूसरा, तू अपने लिए कोई तराशी भी मूर्त ना बनाना। तीसरा, तू खुदावंद अपने खुदा का नाम बेफायदा ना लेना। चौथा, याद करके तू सब्त का दिन पाक मानना। पांचवा, तो अपने बाप और अपनी माँ की इज्जत करना, ताकि तेरी उम्र उस मुल्क में जो खुदावंद तेरा खुदा तुझे देता है दराज हो। छठा, तू खून ना करना। सातवां, तू ज़िना ना करना। आठवां, तू चोरी ना करना। नौवां, तो अपने पड़ोसी के खिलाफ झूठी गवाही न देना। 10वां, तो अपने पड़ोसी के घर और किसी भी चीज का लालच न करना। आमीन। हम सब खुदावंद के हुजूर में उसकी परस्तिश करते हुए अपने सर झुकाएंगे, सर मसजूद होंगे, सिजदा रेज़ होंगे और खुदावंद के नाम की बड़ाई करेंगे, क्योंकि वो सिजदे के लायक है। हम घुटने टेकेंगे खुदावंद के सामने और सर मसजूद होकर खुदावंद की मदद सराई करेंगे, क्योंकि वही इस लायक है कि उसकी परस्तिश की जाए। कदूस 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 खुदावंद, खुदा मेहरबान, कादिर मुतलक, जो था और जो है और जो आने वाला है। खुदावंद बुजुर्गी, हम बढ़ाई, परस्तिश और मदद सराई के लायक है। खुदावंद ही कदूस है, खुदावंद ही रहीम है। खुदावंद यहोवा यरी, यहोवा शालोम, यहोवा शामा, यहोवा निसी, यहोवा राफे, यहोवा राम, यहोवा साबूर, एडोनाई, एलोहीम, एल शडाई, अब्दोनाई, कदूस, पाक, गयूर, बुजुर्ग, रहीम और रहमान, यहोवा यरी, कादिर मुतलक, बुजुर्गों बरतर, प्यार करने वाले रब, हम शुक्रगुजारी करते हैं। तेरी बदौलत मेरी जिंदगी के यहाँ बढ़ते हैं और साल ज्यादा होते हैं। आज के नए दिन, नई रोशनी, नई सुबह के लिए खुदावंद तुझे मुबारक कहते हैं। आज की इबादत का सारा ऑनर और जलाल तुझे देते हैं, क्योंकि तू हम सबसे प्यार करता है। खुदावंद, तूने हमारी रात पर हिफाजत की, हमें तहफ़्फ़ुज़ दिया और हम पर मेहरबानी की, और आज के दिन में हम सबको संभाला, हमारी मदद की, हमें सलामती बख्शी कि हम तेरे घर में आ सकें, तेरे सामने अपने घुटने टेक सकें, तेरे हुजूर हम हमदो सना गा सकें। अब जब हम तेरे कलाम को पढ़ें, सुने, सीखें, समझें, तेरे कलाम पर अमल पैरा हो, अपनी जिंदगी तेरे कलाम के मुताबिक डाले, अपने रूह की रहनुमाई में चलना सिखा, अपने रूह की रहनुमाई में पढ़ना सिखा, ताकि हम तेरी आवाज सुने, तेरे पीछे चले, तेरे शिकवा हो और तुझे पसंद आए, और तेरे कलाम के मुताबिक अपनी जिंदगी को
کو بسر کرے، تیری آواز جہاں جہاں تک جائے تیرے لوگوں کے لیے تیرا پیغام باعث برکت ہے، کیونکہ تیرا کلام جس بھی روپ میں آتا ہے، جس بھی زمانہ میں آتا ہے، اثر دکھاتا ہے اور کبھی بے تاثیر نہیں لوٹتا۔ تیرے کلام کی وسیلہ سے آج بندھن جوے اور بیریئرز ٹوٹے اور لوگ تیرے کلام سے شفا، نجات، بحالی، خوشحالی اور شادمانی کو حاصل کریں۔ اور اے خدا تیرا بیٹا یسوع ہم سب کی زندگیوں میں جلال پائے۔ اے خدا اپنے نام کی خاطر، اپنے کلام کی خاطر ایک ایک نوجوان کو، ایک ایک بیٹے کو، بیٹی کو، ایک ایک خادم کو، ایک ایک خادمہ کو، ایک ایک خداوند تو اپنے شاگرد کو، ایک ایک خداوند تو اپنے خدمت گزار کو اور کلیسیا کے سارے ارکان کو چھو لینا، تاکہ خداوند تیرے عرفان میں بڑھ سکے، تیری پہچان میں بڑھ سکے، تیرے قد و قامت، تیرے قد کے اندازے تک پہنچ سکے اور تیری قدرت پر یقین کرتے ہوئے تجھ میں بڑھتے اور پھلتے چلے جائیں۔ تیرا کلام ہم اپنے دل میں رکھیں اور کبھی تیرے خلاف گناہ نہ کریں۔ یسوع مسیح کے نام میں اے باپ ہماری اس دعا کو قبول فرما، آمین۔ خداوند آپ سب کے ساتھ ہو، مسیح خداوند میں آپ سب کی سلامتی ہو۔ ہم سب خداوند کی تعریف کریں گے اور ہم سب کھڑے ہو کر خدا کے کلام کی تعظیم کے لیے خداوند کو مبارک کہتے ہوئے، اس کی حمد و ثنا اور اس کی مدح سرائی کرتے ہوئے خداوند کو مبارک کہیں گے۔ خدا کے کلام کی تعظیم کے لیے ہم سب کھڑے ہو کر خداوند کو مبارک کہیں گے اور اس کی حمد و ثنا گائیں گے، اس کے کلام کو ویلکم کرتے ہوئے۔ میرا خدا ہر روز مجھے نئی خوشیاں دیتا ہے، میرا خدا ہر روز مجھے نئی خوشیاں دیتا ہے۔ شاد ماں ہو، شاد ماں ہو، تجھ کو بنا دیتا ہے۔ شاد ماں ہو، شاد ماں ہو، تجھ کو بنا دیتا ہے۔ میرا خدا ہر روز مجھے مبارک خدا جو ہر روز میرا بول کھاتا ہے۔ گڈ مارننگ گاڈ فادر، گڈ مارننگ لارڈ جیسس، گڈ مارننگ ہولی اسپرٹ، we welcome Holy Ghost, I welcome Holy Spirit, you love me Holy Spirit, آمین۔ خدا ہمیشہ آپ کے ساتھ ہو، خدا اپنے چہرے کا نور آپ سب کی طرف جلوہ کر فرمائے، خدا آپ کو ہر بلا سے محفوظ رکھے، خدا آپ کی طرف متوجہ ہو، خدا پر مہربان ہو، یسوع مسیح کے نام میں آمین۔ آپ سب کی سلامتی ہو، ایک دوسرے کو سلام کریں۔ خدا نے ہم پر دیا کی، ہم پر مہربان ہوا، ہمیں ایک جگہ جمع کیا کہ ہم آج کے مبارک صبح میں دن میں خداوند کے لیے جمع ہو سکیں اور اس کی عبادت کر سکیں اور اس وقت اس کی آواز سن سکیں۔ خداوند آپ کے ساتھ وہ تشریف رکھے۔ خدا کا سچا اور زندہ کلام بائبل مقدس ہے جو آسمان پر ابد تک قائم ہے۔ خدا کا کلام لا تبدیل ہے۔ بائبل مقدس 66 کتابوں کا مجموعہ ہے۔ پرانے عہد نامہ کی 39 کتابیں اور نئے عہد نامہ کی 27 کتابیں ہیں، اور یہ 66 کتابوں پر مشتمل بائبل مقدس کی ترتیب میں یوحنا کی معرفت لکھی گئی۔ ہمارے خداوند یسوع مسیح کی انجیل مقدس یوحنا 7ویں باب میں 40ویں آیت میں ہمارے لیے پاک کلام میں یوں لکھتے ہیں، پس بھیڑ میں سے بعض نے یہ باتیں سن کر کہا، بے شک یہی وہ نبی ہے، اور انہوں نے کہا یہ مسیح ہے۔ اور بعض نے کہا کیوں؟ کیا مسیح گلیل سے آئے گا؟ کیا کتاب مقدس میں یہ نہیں آیا کہ مسیح داؤد کی نسل اور بیت لحم کے گاؤں سے آئے گا جہاں کا داؤد تھا؟ پس لوگوں میں اس کے سبب سے اختلاف ہوا،
اور ان میں سے بعض اس کو پکڑنا چاہتے تھے مگر کسی نے اس پر ہاتھ نہ ڈالا۔ آمین۔ خدا کے پاک کلام کا پڑھا گیا اور سنا گیا، ہم سب کے لیے باعث حکمت ہو۔ آمین۔ یاد رکھیے، خدا کا کلام ہمیں یہ بیان کرتا ہے جب ہم خدا یسوع مسیح کی اس روئے زمین پر پہلی آمد کے متعلق پڑھتے ہیں، خدا یسوع مسیح کی اس روئے زمین پر پیدائش کے متعلق پڑھتے ہیں، خدا یسوع مسیح کے مجسم ہو کر اس روئے زمین پر آنے کے متعلق پڑھتے ہیں کہ خدا یسوع مسیح اس روئے زمین پر انسان بن کر آیا اور وہ کلمہ خدا، کلمت اللہ اور روح اللہ اور وہ خدا کا بیٹا، خدا کا برہ، مولود مقدس، اور اس روئے زمین پر نسل انسان کی نجات کا ذریعہ بن کر جب اس روئے زمین پر آیا تو خدا کا کلام بیان کرتا ہے خداوند یسوع مسیح کی پیدائش کہاں پر ہوئی؟ بیت لحم میں۔ کہاں پر یسوع پیدا ہوا؟ بیت لحم میں۔ اور خداوند کا کلام ہمیں واضح طور پر بیان کرتا ہے کہ مسیح خداوند جو ہے وہ بیت لحم میں پیدا ہوگا اور وہ داؤد کی نسل سے ہوگا۔ اب چونکہ خداوند یسوع مسیح بغیر باپ کے پیدا ہوئے تو مقدسہ مریم جو ہے اس کی نسل وہ کس قبیلے سے، کس خاندان سے تعلق رکھتی تھی؟ وہ داؤد کی نسل سے تھی۔ وہ کس کی نسل سے تھی؟ داؤد کی نسل سے۔ اور خدا کا کلام ہمیں یہ بیان کرتا ہے اور بائبل مقدس کے اندر ہمیں یہ واضح طور پر نظر آتا ہے کہ مسیح خداوند اس روئے زمین پر جب پیدا ہوئے تو بیت لحم میں پیدا ہوئے۔ اے بیت لحم یہودا کے علاقے، تو یہودا کے حاکموں میں ہرگز سب سے چھوٹا نہیں، تجھ میں سے ایک سردار نکلے گا جو میری امت یعنی اسرائیل کی گلابانی کرے گا۔ آمین۔ سو خداوند کا کلام ہمیں بیان کرتا ہے بھیڑ میں سے بہت سارے لوگ ہیں جو خداوند یسوع مسیح پر ایمان رکھتے ہیں، جو خداوند یسوع مسیح کو قبول کرتے ہیں، اور بہت سارے ایسے ہیں جو اس سے اختلاف بھی کرتے ہیں۔ دنیا کے اندر آج بھی بہت سارے لوگ مسیح یسوع کے پیروکار ہیں اور ان میں سے کئی مسیح یسوع کی مخالفت بھی کرتے ہیں۔ بہت سارے لوگ خداوند یسوع مسیح پر ایمان لا کر اسے اپنے نجات دہندہ قبول کر کے اپنی زندگی کو آسمان کی بادشاہی کے لیے، خدا کے لیے وقف کر کے خداوند کے ساتھ ہمیشہ رہنے کے لیے تیار کر رہے ہیں، اور کچھ اس پر ایمان نہ لا کر اپنی زندگی کو عذاب میں، خدا کے قہر اور غضب میں گزار رہے ہیں، کیونکہ خدا نے دنیا سے ایسی محبت رکھی کہ اس نے اپنا اکلوتا بیٹا بخش دیا تاکہ جو کوئی اس پر ایمان لائے وہ ہلاک نہ ہو بلکہ ہمیشہ کی زندگی پائے۔ یسوع مسیح کے وسیلہ سے ہمیشہ کی زندگی ہے۔ یسوع مسیح کے ذریعے سے ہم ہمیشہ کی زندگی کے وارث بنتے ہیں۔ اوروں نے کہا یہ مسیح ہے، بعض نے کہا کیوں؟ کیا مسیح گلیل سے آئے گا؟ کیونکہ بہت سارے لوگ ہیں جو اس بات کے لیے کہتے تھے کہ کیا گلیل سے کوئی اچھی چیز نکل سکتی ہے؟ یعنی گلیل کا جو شہر ہے، وہ جو علاقہ ہے، وہ لوگوں کے لیے کچھ اچھا نظر نہیں آتا ہے، لیکن خداوند یسوع مسیح جب وہاں پر گئے، خداوند یسوع مسیح نے جب وہاں پر پرورش پانا شروع کی تو وہاں کے لوگ خداوند کی طرف متوجہ ہوئے، وہاں کے لوگ خداوند کی طرف رجوع ہوئے، وہاں پر بہت سارے لوگ خداوند کی طرف آ گئے،
جب ہم یسوع مسیح کی پیدائش کی بات کرتے ہیں تو اس میں ہم جب مقدس متی کے انجیل کے دوسرے باب میں پڑھتے ہیں تو جب خدا کا کلام ہمیں بیان کرتا ہے کہ ہیرودیس بادشاہ جو ہے وہ یسوع مسیح کو مروانا چاہتا ہے، تو خدا کے فرشتے نے راست باز یوسف سے کلام کیا اور اسے کہا کہ تو بچے کو اور اس کی ماں کو ساتھ لے کر مصر کو بھاگ جا۔ تو وہ مصر کو چلا جاتا ہے اور اس کے بعد ہیرودیس جتنے بچے ہیں ان سب کو جو 2 برس یا اس سے چھوٹے ہیں ان سب کو قتل کرنے کا حکم دیتا ہے اور سارے بچے وہاں پر مارے جاتے ہیں۔ اور ایک وقت آتا ہے ہیرودیس جو ہے وہ بھی مر جاتا ہے۔ خدا کا فرشتہ یوسف کو خواب میں دکھائی دے کر کہتا ہے اٹھ اس بچے اور اس کی ماں کو لے کر اسرائیل کے ملک کو چلا جا۔ تو کہاں سے آیا ہے؟ اسرائیل سے، اور تو کہاں پر چلا جا؟ واپس اسرائیل میں، کیونکہ جو اس بچے کی جان لینا چاہتا تھا، جو اس بچے کو مارنا چاہتے تھے، جو اس بچے کے خلاف تھے، وہ سب کیا ہو گئے ہیں؟ وہ مر گئے۔ اور خدا کا کلام بیان کرتا ہے کہ مرد خدا یوسف جو راست باز یوسف ہے، جو مقدسہ مریم کا یسوع کی پیدائش کے بعد شوہر بنا، اور اس سے خدا کا کلام بیان کرتا ہے اس نے یسوع کو اور یسوع کی ماں کو ساتھ لے کر اسرائیل کے ملک کا سفر کیا، اور جب وہ یہودیہ میں آیا تو وہ یہودیہ میں جانے سے ڈرا، کیونکہ اسے پتہ چلا کہ ارخلاؤس جو ہے ہیرودیس کا جو بیٹا ہے وہ اس جگہ پر بادشاہی کر رہا ہے۔ تو خدا کا کلام بیان کرتا ہے کہ جب وہ یہودیہ میں جانے سے ڈرا تو خداوند کے فرشتہ نے اس کی رہنمائی کی، خداوند نے اس کی مدد کی اور خواب میں اس کو رہنمائی دی، اور اس نے ہدایت خواب میں خدا کے فرشتے نے اس کو سکھایا، اور وہ گلیل کے علاقے کو چلا گیا اور ناصرت نام ایک شہر میں جا کر وہاں پر بس گیا، تاکہ جو نبیوں کی معرفت کہا گیا تھا وہ پورا ہو کہ وہ ناصری کہلائے گا۔ ہلیلویا۔ سو خدا کا کلام بیان کرتا ہے کہ جس بات کے بارے میں یہاں پر ہم لوگوں کی زندگی کے اندر ڈاؤٹ دیکھ رہے ہیں کہ لوگ اس وجہ سے خداوند کو ایکسپٹ نہیں کر پا رہے تھے، اصل میں وہ یسوع کو جان نہیں پا رہے تھے، وہ ساری بیک گراؤنڈ کو، وہ حقیقت کو نہیں سمجھ پا رہے تھے۔ آج بھی دنیا کے اندر پرابلم یہ ہے کہ لوگ سیاق و سباق نہیں پڑھتے، لوگ مکمل تاریخ کو نہیں جانتے، لوگ مکمل ہسٹری کو نہیں جانتے، جس کی وجہ سے لوگ ڈاواڈول ہوتے ہیں اور وہ اپنے ایمان سے پھرتے ہیں اور انہیں حقیقت اور سچائی کا علم نہیں ہوتا۔ اس لیے ہم اس بات پر زور دیتے ہیں کہ کتاب مقدس کی تعلیم ضرور لیں، کیونکہ آپ کے لیے صرف توبہ کر لینا، پانی کا بپتسمہ لے لینا یہ کافی نہیں ہے۔ گرجے جانا، عبادات میں شامل ہونا، کنونشنز اٹینڈ کرنا، شفائیہ عبادات اٹینڈ کرنا اور دعائیہ میٹنگز میں ٹھہرنا یہ کافی نہیں ہے۔ آپ کے لیے خدا کے کلام کی تعلیم انتہائی ضروری ہے، کیونکہ جو کلیسیا میں شامل ہوتے ان کے لیے کون سا پیغام ہے کہ وہ خدا کے کلام کی تعلیم لے اور وہ رسولوں سے رفاقت رکھیں، روٹی توڑیں، دعا میں مشغول رہیں۔ جب تک آپ بائبل مقدس کی تعلیم نہیں لیتے تب تک آپ مکمل اور کامل طور پر مسیحی نہیں ہیں۔ خدا کا کلام ہمیں یہ بیان کرتا ہے اور یہ بائبل مقدس کی بات ہے، کیونکہ کوئی بھی جب خدا کے کلام میں سے آپ سے بات کرے گا، آپ ایماندار ہیں تو آپ اس کو، جب تک آپ کے پاس نالج نہیں ہوگا، خدا کے کلام کی تعلیم نہیں ہوگی، آپ اس کو جواب بھی نہیں دے پائیں گے، آپ اپنے ایمان کا ڈیفینڈ ہی نہیں کر سکتے۔
سو اس لیے خدا کا کلام بیان کرتا ہے بعض لوگوں نے مسیح کو قبول کیا اور بعض اس کو قبول نہ کر پائے. بعض کہتے تھے مسیح داؤد کی نسل اور بیت لحم کے گاؤں سے آئے گا جہاں کا داؤد تھا، مگر کئی لوگ اس سے اختلاف کرتے تھے. سو جب تک ہم یسوع مسیح کی پیدائش کے متعلق وہ مجسم ہو کر اس روئے زمین پر آیا اس کے متعلق اور وہ اس روئے زمین پر انسان کی نجات کے لیے صلیب پر قربان ہوتا ہے اس کے متعلق اور وہ مردوں میں سے جی اٹھا اس کے متعلق جب تک نہیں جان جاتے تب تک ہم ہمیشہ کی زندگی کے وارث نہیں بنتے. کیونکہ ہمیں خدا کا کلام بیان کرتا ہے جب تک کوئی مسیح یسوع کے اس روئے زمین پر مجسم ہو کر آنے کا یقین نہیں کرتا، اقرار نہیں کرتا، اور جب تک وہ اپنی زبان سے اس بات کا اقرار نہیں کرتا کہ خدا نے مسیح یسوع کو مردوں میں سے جلایا ہے، جب تک وہ اقرار نہیں کرے گا وہ نجات نہیں پائے گا. سو اس لیے بائبل مقدس کی سچائیوں کو جاننا ہمارے لیے بہت ضروری ہے. خدا کے کلام کو سمجھنا اور سیکھنا ہمارے لیے بہت ضروری ہے. اسی وجہ سے فریسی جو ہے، یہودی جو ہے، اسرائیلی جو ہے، جب وہ حقیقت کو نہیں سمجھ پائے تو انہوں نے مسیح کی مخالفت کی. انہوں نے مسیح یسوع کو مار ڈالنے کا مشورہ کیا اور اس کے خلاف گئے. سو اس بات کو انڈرسٹینڈ کریں، اس بات کو سمجھیں، اس بات کو جانیں ہم کہ ہمیں جب تک خدا کے کلام کا صحیح نالج نہیں ہوگا تب تک ہم ہمیشہ کی زندگی کے وارث بھی نہیں ہو سکتے. کیونکہ سننے سے ایمان پیدا ہوتا ہے اور سننا مسیح کے کلام سے. جب تک ہم مسیح کی باتوں کو نہیں سنیں گے، مسیح کے کلام کو نہیں سنیں گے، ہم کبھی بھی اپنے مائنڈ کو کلیئر نہیں کر پائیں گے. ہم جب خدا کے پاک کلام میں سے یسوع مسیح جب تعلیم دے رہے تھے اور وہ کہہ رہے تھے میں زندگی کی روٹی ہوں، جب تک کوئی میرا گوشت نہ کھائے، میرا خون نہ پیے، وہ ہمیشہ کی زندگی کا وارث نہیں ہو سکتا. تو بہت سارے جو لوگ ہیں، بہت سارے جو یسوع کی پیروی میں لوگ آئے تھے، شاگرد ہوئے تھے، وہ یسوع مسیح کو چھوڑ کر چلے گئے. کس وجہ سے؟ کہ کیا ہم انسان کا گوشت کھائیں گے؟ وہ اس بھید کو نہیں سمجھے جو یسوع سکھانا چاہتا تھا کہ میں زندگی کی روٹی ہوں، میں تمہارے لیے اپنی جان کو قربان کروں گا، یہ میرا بدن تمہارے لیے توڑا جائے گا. جس شام یسوع نے فسا کھائی اپنے شاگردوں کے ساتھ، اس شام یسوع مسیح نے اس بات کو کلیئر کر دیا. اس نے کہا یہ روٹی یہ میرا بدن ہے جو تمہارے لیے توڑا جاتا ہے، اور یہ مشروب یہ پیالہ یہ میرے خون میں نیا عہد ہے جو تمہارے بلکہ بتیروں کے گناہوں کی معافی کے لیے بہایا جاتا ہے. سو بہت سارے لوگ خداوند کو سمجھ نہیں پائے، اس کی تعلیم کو سمجھ نہیں پائے، کیونکہ جو محض سنتے ہی ہیں اور اس پر عمل نہیں کرتے وہ اپنے آپ کو دھوکہ دیتے. وہ ایسے ہی ہے جیسے آئینہ دیکھا اور اس کے بعد آئینے سے پیچھے ہٹ گئے اور اپنے آپ کو بھول گئے. سو جب تک ہم کلام کو سمجھیں گے نہیں، اس لیے جو سمجھ گئے وہ یسوع مسیح کی پیروی میں آ گئے. خدا یسوع مسیح نے کہا کیا تم بھی جاننا چاہتے ہو؟ تو خدا یسوع مسیح نے کے شاگردوں نے کہا جو رسول بنے تھے، پترس نے کہا خدا ہم تجھے چھوڑ کر کہاں جائیں؟ زندگی کی باتیں تو تیرے پاس ہیں. ہمیشہ کی زندگی خدا یسوع مسیح کے پاس ہے، ہمیشہ کی زندگی کی باتیں خدا یسوع مسیح میں ہیں. اس لیے جب ہم خدا کے پاک کلام کو ترتیب وار سیکھ رہے ہیں، پڑھ رہے ہیں، کنٹینیو ہم نے یوحنا کی انجیل کا مطالعہ شروع کیا ہے، تو ہم اس بات کو سیکھ جائیں گے، جان جائیں گے. اگر آپ ہمارے ساتھ جڑیں گے، خدا کے کلام کی باتوں کو سنیں گے، خدا کے کلام کی باتوں کو سیکھیں گے، تو آپ کو خدا کے کلام کی سچائیوں کا علم ہوگا اور آپ مسیح یسوع کے بارے میں جس کے تعلق سے لکھا ہے کہ وہ تجھ کو جانے، ہمیشہ کی زندگی کے بارے میں، یسوع مسیح کے بارے میں جانے. سو ہم اس بات کو سمجھ پائیں گے کہ خداوند کا کلام ہماری رہنمائی کرتا ہے
बाइबल मुकद्दस में टीच करती है, बाइबल मुकद्दस हमें प्रीच करती है, बाइबल मुकद्दस हमें एजुकेट करती है, बाइबल मुकद्दस हमें खुदा यीशु मसीह की शागिर्दियत के अंदर लेकर आती है, बाइबल मुकद्दस हमें खुदा के कलाम से मुतारिफ कराती है, बाइबल मुकद्दस बंद ज़हन को खोलती है, बाइबल मुकद्दस अकल से पर्दा हटाती है, बाइबल मुकद्दस जिंदगी को, ख्याल को, हालात को चेंज करती है। इसलिए अगर जब तक कोई खुदा के कलाम को सीखेगा नहीं, वो समझ नहीं पाएगा। इसलिए खुदा का कलाम सीखें और इस पर अमल करें ताकि आप हमेशा की जिंदगी के वारिस हो। आज का कलाम हमें बयान करता है, जब तक कोई मसीह को समझ नहीं पाएगा, वो उसके बारे में उससे इख्तलाफ करेगा, और जब कोई उसकी वाज़ेह तौर पर बैकग्राउंड को समझ जाएगा, उसकी हकीकत और सच्चाई को, उसके बारे में दुनिया के अंदर जो खुदा का कलाम बाइबल मुकद्दस है, इसको पढ़ेगा, सुनेगा, सीखेगा, तो तभी उसे समझ आएगी और हमेशा की जिंदगी का वारिस बनेगा। आमीन। सो आइए हम खुदावंद के हुजूर अपने सर को झुकाएं और दुआ मांगे। खुदावंद के हुजूर में उसकी शुक्रगुजारी करें क्योंकि खुदा हमसे प्यार करता है, उसके नाम की मदासराई करें क्योंकि खुदा हम पर मेहरबान है। हालेलुया। बेटी सब दुआ में हम के लिए खुदावंद की हुजूरी में हम खुदा के कलाम के लिए उसकी सच्चाइयों से वाकिफ होकर उसकी शुक्रगुजारी करें कि खुदा हमारे साथ कलाम करता है, खुदा हमारे साथ बोलता है। आमीन। खुदूस आसमानी बाप, रश्कों के रब, कुल कायनात के खालिक और मालिक, यहोवा बाप खुदा, हम तेरा शुक्र अदा करते हैं कि तूने आज के दिन के लिए हमें जिंदा रखा, जिंदों की जमीन पे रखा। यहोवा बाप खुदा, हम इंसान होते, बशर होते, बातों में गलतियां खताएं कर जाते हैं बाप खुदा, तो हमें माफ करने की कुदरत रखता है। यहोवा बाप खुदा, हम तुझसे माफी मांगते हैं हमारी गलतियों खताओं के लिए बाप खुदा। यहोवा बाप खुदा, मुबारक है तू जो हमारा हर रोज बोझ उठाता है, हमारी फिक्र करता है, हमारी कांट और छांट करता है, हमारी तरबियत और नसीहत करता है, हमें खाने पीने पहनने के लिए देता है। यहोवा बाप खुदा, हम तेरा शुक्र अदा करते हैं, तेरे नाम को अपनी जिंदगी में वेलकम कहते हैं, तेरे कलाम को अपनी जिंदगी में वेलकम कहते हैं बाप खुदा, जो हमारे लिए हुआ है बाप खुदा, इसके लिए तेरा शुक्र अदा करते हैं। तूने हमारे रोज की रोटी जो हमें देता है, इसके लिए तेरा शुक्र अदा करते हैं बाप खुदा। हम इसको सुनते, खाते हैं, पीते बाप खुदा, और तेरे नाम में सैर होते हैं। यहोवा बाप खुदा, हम तेरा शुक्र करते हैं तेरे बंदा के लिए बाप खुदा, जो हर रोज़ हमारी तरबियत और नसीहत करता है, हमें सिखाता है बाप खुदा, हमें भी अकल फहम से दे बाप खुदा, कि हम सुनकर सीख कर अपने दिल में रखें, ना कि तेरे खिलाफ गुनाह करें बाप खुदा। हम तेरे इस नाम का इज्जत और जलाल दें बाप खुदा। तो अल्फा ओमेगा, अव्वल आखिर, इब्तिदा इंतहा है मेरे डाल में, सिफर में, छुपने की जगह मेरा अच्छा हो जाए बाप खुदा। हम तेरा शुक्र अदा करते हैं हर लम्हा के लिए जो तूने हमारी ज़िंदगी में देता है, सुहानी सुबह हमारी ज़िंदगी में दी है बाप खुदा। हम तेरे कदमों में आकर झुके, इसके लिए तेरा शुक्र अदा करते हैं। तेरा कलाम बयान करता है, हर बात में करो शुक्र, खुदा की मर्जी है, बेशक खुदा बाप हम तेरी मर्जी को पूरा करते चले जाए। यहोवा बाप खुदा, तेरे नाम का इज्जत और जलाल है यहोवा बाप खुदा, तेरे नाम की हम तकरीफ और तेरे नाम की सताइश हो यहोवा बाप खुदा, तेरे नाम की जयकार हो यहोवा बाप खुदा। और तेरे इस नाम को हम हमेशा अपनी ज़िंदगी में रखें, तेरा डर खौफ अपनी ज़िंदगी में रखें यहोवा बाप खुदा। तूने नामों से ज़्यादा अज़मत अपने कलाम को दे रखी है यहोवा बाप खुदा। हम तेरा शुक्र अदा करते हैं कि तू हमारी ज़िंदगी में बड़े बड़े मौज़े करता है बाप खुदा। हम तेरा शुक्र अदा करते हैं बाप खुदा अपने भाई के लिए बाप खुदा, कि तूने मेरे भाई को रिश्ते जैसी नेमत दी है बाप खुदा, इनको जोड़े में तस्लीम करने को है बाप खुदा अगले महीने में बाप खुदा। तेरे हजूर में अभी से मिन्नत करती बाप खुदा कि इनको अपने घर में सुख देना का बाप खुदा, ताकि ये अपने घर में खुशहाल रहें बाप खुदा, तेरे नाम की शुक्रगुजारी करें बाप खुदा, क्योंकि जोड़े तेरी तरफ से जुड़ते बाप खुदा, जिसको तू जोड़ता उनको कोई इंसान जुदा नहीं कर सकता बाप खुदा। हम तेरा शुक्र अदा करते हैं बाप खुदा, हम तेरे इस मसीह के नाम से मांगते और पाते हैं बाप खुदा, तेरा पाक लफ्ज़ को अपनी ज़िंदगी में मांगते हैं बाप खुदा, मांगते थे इस मसीह के नाम से, आमीन। आमीन। हालेलुया। खुदावंद आप सबके साथ हो, खुदा अपने चेहरे का नूर आपकी तरफ जलवा कर फरमाए, खुदा आपकी तरफ मतवज्जो हो, खुदा पर मेहरबान हो, खुदा आपको हर गुनाह से महफूज रखे, खुदा हमेशा आप पर रहमत, शफकत, मोहब्बत और प्यार का हाथ बढ़ाए रखे। खुदा में आप सबकी सलामती हो।
Have a good time. God be with you. God bless you. آئے مل کر خداوند کے حضور میں اس کی شکر گزاری کرتے ہوئے خدا کی محبت کو دہرائیں گے. یوحنا 3:16 کیونکہ خدا نے دنیا سے ایسی محبت رکھی کہ اس نے اپنا اکلوتا بیٹا بخش دیا تاکہ جو کوئی اس پر ایمان لائے ہلاک نہ ہو بلکہ ہمیشہ کی زندگی پائے. آمین. اب ہمارے خدا یسوع مسیح کا فضل، خدا باپ کی محبت، پاک روح کی رفاقت، خدا کے بلائے ہوئے خادموں، اس کے مقدسوں، بنی اسرائیل، شہر یروشلم اور گاڈ از گریٹ گاسپل اسمبلیز کی ساری کلیسیا، خادمین اور ہماری ساری ٹیم اور اس حاضر جماعت اور کلیسیا کے ساتھ اور ہمارے ساتھ جتنے لوگ اس عبادت میں شامل ہیں ان سب کے ساتھ، جو آن لائن ہیں ان سب کے ساتھ یسوع مسیح کی دوبارہ آمد تک رہے. آمین. God bless you. Have a good day. Good morning. God be with you. Thank you. God bless you.